बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। ईरान और सऊदी अरब की नॉर्मलाइजेशन के बाद ईरान का सफारत खाना एम्बेसी खुल चुकी है सऊदी अरब के अंदर, और सऊदी अरब की भी एम्बेसी ईरान में 7 साल के बाद दोबारा खुलने वाली है कुछ ही दिनों के अंदर। आज सऊदी अरब के जो वज़ीर ख़ारजा हैं, फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने दौरा किया ईरान का। बड़ा अच्छा इनका दौरा रहा और इस विज़िट के दौरान इब्राहिम रईसी जो कि सदर हैं ईरान के, उनको दावत दी गई है सऊदी अरब आने के लिए। अब वो ये दौरा जब भी होगा, जो कि एक्सपेक्टेड तो इसी साल है, कुछ ही महीनों के अंदर वो जाएंगे वहाँ पर, तो जब भी ये दौरा होगा तो ये एक हिस्टोरिकल इवेंट होगा और यकीनी तौर पर मिडल ईस्ट के ऊपर इसके बड़े दूररस असरात मुरतब होंगे। लेकिन सवाल ये पैदा हो रहा है यहाँ पे कि अमेरिका किधर है? पिछले 1-1.5 साल से लेकर, वो चलो ट्रंप के दौर में अब्राहमिक कार्ड्स हो रहे थे, ये सारा कुछ हो रहा था, लेकिन उसके बाद बाइडेन जब से आया है तो चाइना तो बहुत तेज़ी के साथ आगे आया है और चाइनीज़ जो रीजनल ऑर्डर है वो अमेरिकन रीजनल ऑर्डर की जगह लेता जा रहा है। तो सवाल ये पैदा हो रहा है, अमेरिका किधर है? अमेरिका है, अमेरिका, इंडिया नहीं है। क्या वो ऐसे ही चुप करके और ये सब होता देख रहे होंगे, कुछ कर नहीं रहे होंगे? देखें ना, इतनी बड़ी फोर्स है, इतनी बड़ी सुपर पावर है वो भी। तो मित्रों, इस हवाले से ये बता दूं कि बैकग्राउंड में बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ। एक कहते ना 100 की स्पीड पे, 100 की स्पीड पे जा रही है डिप्लोमेसी इस वक्त। ताबड़तोड़ विजिट्स हो रहे हैं खामोशी के साथ, लेकिन ज़्यादा पब्लिक में नहीं आ रहे, लेकिन खामोशी के साथ बहुत ज़्यादा विजिट्स अमेरिकन डिप्लोमेट्स के हो रहे हैं। 2 मुल्कों के अंदर ख़ास तौर पर हो रहे हैं। 2 मुल्कों के अंदर अमेरिका के जो डिप्लोमेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा इस वक्त उसकी आमदरफ्त है। एक तो सऊदी के अंदर है और दूसरा इजराइल के अंदर है। ब्लिंकन साहब हाल ही में आए सऊदी अरब के अंदर, उनकी मुलाकातें हुई सऊदी के टॉप ऑफिशियल्स से, और कहा जा रहा है, वेस्टर्न मीडिया के अंदर रिपोर्ट हो रहा है कि जो ही ये किंगडम से वापस गए हैं तो एक मुल्क के हेड ऑफ द स्टेट को इन्होंने फ़ोन किया और 40 मिनट तक फ़ोन पे बात हुई उनकी, और उस फ़ोन कॉल पे ब्रीफ किया गया इस विज़िट के हवाले से। ना ये एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। आप यकीनी तौर पर सोच रहे होंगे कि आखिर वो कौन सा मुल्क था जिसको ब्रीफ किया जा रहा था? तो वो मुल्क था इजराइल। नेतन्याहू को बताया जा रहा था कि क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्योंकि अमेरिकन एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं इस वक्त। अगर वो प्रोजेक्ट कामयाब हो गया तो अमेरिका की वापसी हो सकती है मिडल ईस्ट के अंदर। अमेरिका कुछ ऐसा करने जा रहा है जो कि चाइना के इन्फ्लुएंस को दोबारा रीजन में थोड़ा सा कम ज़रूर कर देगा और एक बैलेंस हो जाएगा। इस वक्त वाज़े तौर पर पलड़ा भारी नज़र आ रहा है चाइनीज़ का, लेकिन जो बाइडेन करना चाहता है वहाँ पर, अगर वो हो गया तो थोड़ा यूँ समझें कि बैलेंस हो जाएगा। लेकिन वो जो ऑब्जेक्टिव है बहुत मुश्किल है, और ख़ुद अमेरिकन कह रहे हैं कि उसके सक्सेस के चांसेस 50-50 हैं। अब ऐसा वो क्या करना चाह रहे हैं, इसका खुलासा खुद वेस्टर्न मीडिया कर रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने आज बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर लगाई है। न्यूयॉर्क टाइम्स कहता है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इंगेजेस इन लॉन्ग शॉट अटेम्प्ट फॉर सऊदी इजराइल डील। एक डील पे काम कर रहे हैं बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, और ताबड़तोड़ जो विजिट्स हो रहे हैं अमेरिकन डिप्लोमेट्स के खामोशी के साथ, वो इन 2 मुल्कों के अंदर हो रहे हैं। ये कहते हैं कि द प्रेसिडेंट एंड हिज एडीज आर pressing an aggressive diplomatic effort as Riyadh makes significant demands in exchange for normalization, including a nuclear deal and a robust US security pact। ये बहुत बड़ी खबर है। मुझे ये नहीं पता ये सही है या नहीं, क्योंकि सऊदी का ऑफिशियल नैरेटिव नहीं आया, और जब तक सऊदी का ऑफिशियल नैरेटिव नहीं आता तो इस पर ज़्यादा कमेंट की नहीं जा सकती, क्योंकि इस तरह की खबरें पहले भी आती रही हैं। लेकिन किंगडम जो है उसकी उसूली तौर पर कई डेकेड से लेके एक कंसिस्टेंट पोजीशन है मिडल ईस्ट के अंदर, जितने भी इश्यूज हैं उस हवाले से। तो ये कह रहे हैं कि जब सऊदी अरब को अमेरिकन कह रहे हैं कि आप ताल्लुकात थोड़ा सा नॉर्मली कर लें, मतलब कुछ ज़्यादा आगे नॉर्मलाइजेशन कर लें इजराइल के साथ भी, तो उसकी कीमत ये कह रहे हैं कि सऊदी ने बहुत बड़ी कीमत मांगी है। अब वो कीमत ये है कि सऊदी कह रहा है कि हम न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू करेंगे और यूरेनियम इनरिच करेंगे। अब ये बहुत बड़ी कीमत है यकीनी तौर पर, और भी डिमांड्स हैं, लेकिन ये भी एक इस हवाले से डिमांड है
لیکن اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بدلے میں فلسطین کا جو ایشو ہے وہ تھوڑا سا سائیڈ لائن ہو جائے گا. اگر ان کی ڈیمانڈز یہ والی مان لی جاتی ہیں، یہ اور دوسری بھی ہیں، تو تھوڑا سا سائیڈ لائن ہو جائے گا فلسطین کا ایشو. اور صرف سعودی نہیں، اسرائیل کو بھی کچھ ایسا کرنا پڑے گا جو کہ اس کی ٹریڈیشنل پالیسیز کے خلاف رہا ہے، یعنی کہ اس کو اس بات پہ ایگری کرنا پڑے گا کہ اس کے علاوہ بھی مڈل ایسٹ کے اندر کوئی ایسا ملک ہو جو کہ یورینیم انرچ کرتا ہو. یہ کڑوا گھونٹ ان کو پینا پڑے گا. نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ ورکنگ اگینسٹ دی پروسپیکٹس آف اے ڈیل از دا فیکٹ دیٹ آل sides would have to reverse course on at least one long-held position. For Israel, the country would never allow nuclear enrichment in the Saudi kingdom. For Saudi Arabia, that peace with Israel can only come after an established state for the Palestinian people. For Biden, cementing a closer alliance with Saudi Arabia would force him to make a public case for why he changed his position on Prince Mohammed. یعنی تینوں ملکوں کو کچھ نہ کچھ اپنی ہسٹوریکل جو پوزیشن سے اس سے پیچھے ہٹنا پڑے گا. اس ڈیل کا مقصد یہ ہوگا، اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ اس کے سکسیس کے چانسز 50-50 ہیں. ویسٹرن میڈیا کہہ رہا ہے. اگین لیٹ می ریمائنڈ یو، سعودی کی جانب سے کوئی کمنٹس نہیں آئے، بلکہ سعودی والے مسلسل اپنی پوزیشن کلیئر رکھتے چلے آ رہے ہیں کہ جب تک فلسطین کی ریاست نہیں بنتی، فلسطین کا یہاں پر ملک نہیں بنتا جس کا کیپٹل یروشلم ہو، تب تک سعودی بات ہی نہیں کر سکتا ان سے، اسرائیل والوں سے. اچھا، یہ جو سعودی کی پالیسی ہے نا، یہ اپنے لوگوں کی وجہ سے انہوں نے بنائی ہوئی ہے. اگر آپ کنگڈم کے اندر دیکھیں، سعودیز کے اندر، تو اسرائیلی ان پاپولر ہیں بہت زیادہ. ابھی حال میں ایک سروے ہوئی تھی، اس میں 78% سعودیز نے ابراہمک اکارڈز کے لیے کہا تھا کہ یہ نیگیٹو امپیکٹ ڈال سکتے ہیں ریجن کے اندر، یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے ابراہمک اکارڈز. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سعودی کے اندر کتنا اسٹرانگ کیس پبلک لیول پر فلسطینیوں کے لیے موجود ہے، اور کنگڈم اسی کو پھر اپنی نیشنل پالیسی بنا رہا ہوتا ہے کہ ہمارے لوگ چونکہ نہیں چاہتے تو اس لیے ہم بھی نہیں چاہیں گے. لیکن اس کے بدلے میں یہ جو نیو یارک ٹائمز کے اندر اسٹوری آئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی بدلے میں بہت بڑی قیمت مانگ لی ہے. یہ نیوکلیئر انرچمنٹ کوئی چھوٹی قیمت نہیں ہے، یہ بہت بڑی قیمت ہے. اور دوسرا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت ہائی لیول کا سیکیورٹی پیکٹ بھی امریکہ کو کرنا پڑے گا سعودی کے ساتھ. یعنی اس وقت اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں اگر سب سے ہائیسٹ لیول کا ان کا سیکیورٹی پیکٹ کسی ملک کے ساتھ ہے تو وہ اسرائیل ہے. تو سعودی کو اس سے بھی بڑا کوئی سیکیورٹی پیکٹ دینا پڑے گا امریکہ کو. یعنی امریکہ کے تقریباً سارے ہی ماڈرن ویپنز یوں سمجھیں کہ ان کے پاس ہوں گے سعودی کے پاس. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ 50-50 چانسز ہیں. کامیاب ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا. لیکن بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بہت کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو سکسیسفل بنایا جائے، کیونکہ الیکشنز آ رہے ہیں. بائیڈن کیا دکھائے گا الیکشن کے اندر؟ ریزلٹ کارڈ کیا دکھائے گا؟ مطلب مڈل ایسٹ زبردست ہو گیا اس کا پورا، اس کی پریزیڈنسی کے اندر مڈل ایسٹ ان کے ہاتھ سے چائنا لے گیا ہے، تو وہ کیا دکھائے گا پھر الیکشن کے اندر؟ اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اگر یہ چیز ہو جاتی ہے نا تو میرے لیے ایک بہت بڑا پولیٹیکل گین ہو سکتا ہے اس کے نتیجے میں. البتہ خود اسرائیل کے اندر بھی اس مدعے پہ کہ بھائی ہمارے علاوہ بھی نیوکلیئر انرچمنٹ یہاں پر ہوگی ریجن میں، تو یہ ہم کیسے، یہ تو ہماری بہت پرانی پالیسی ہے کہ مڈل ایسٹ میں کسی کو بھی یہ کام نہیں کرنے دیں گے اپنے علاوہ، ہم کریں گے باقی کوئی نہ کرے. تو اس سے کیسے ہم لوگ پیچھے ہٹ سکتے ہیں؟ تو وہاں پر بھی پرابلم ہے. بادی و نظر میں بڑی مشکل ڈیل لگ رہی ہے یہ. اس کی میرے خیال سے سکسیس کے چانسز زیادہ ہوں گے نہیں، کیونکہ تینوں جگہوں پہ، امریکہ میں بھی مسئلہ ہے، اپوزیشن ہے اس کی، اسرائیل میں بھی، اور سعودی کے اندر تو میں کہہ نہیں سکتا ہوں کیونکہ سعودی میں ایز آئی سیڈ آفیشیل اسٹیٹمنٹس ان کی جانب سے نہیں آئی. البتہ ون تھنگ از فار شیور، جو بھی الائنسز ہوں، جو بھی ڈیلز ہوں، جو بھی ہوتا ہے، سعودی کے اندر جو فلسطین کا کیس ہے نا بڑا مضبوط ہے پبلک لیول پر، اور یہ ایسے ہی رہے گا. اس کو میرے خیال سے سعودی والے کیری آن کریں گے، ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس کو لے کر چلیں گے، اور فلسطین کی جس طرح سے انہوں نے ہمیشہ سے لے کے سپورٹ کی ہے، شروع سے لے کے، وہی سپورٹ ان کی جاری رہے گی. میرا پرسنل اوپینین اس حوالے سے یہی ہے. باقی یہ جو ڈیٹیلز آ رہی ہیں یہ بہت ہی لیٹسٹ ڈیٹیلز ہیں. اس کے بارے میں جو ہی مزید میڈیا کے اندر چیزیں آئیں گی تو اس پہ بات کریں گے.